खुश आमदीद। आप पर रब्बे कायनात की करोड़ों लाखों रहमतें और बरकतें हों। मैं आतिफ अवान हूँ और आप देख रहे हैं अर्निंग पॉइंट। आज की वीडियो है जी पाई नेटवर्क से मुतल्लिका। पाई नेटवर्क की होम स्क्रीन पर पाई ने KYC से मुतल्लिका एक नई अनाउंसमेंट जारी की है और अनाउंसमेंट है जी KYC से मुतल्लिका। और पाई कम्युनिटी को KYC से मुतल्लिका काफ़ी दिलचस्पी है और काफ़ी शिद्दत से इंतज़ार कर रहे हैं तमाम अहबाब के KYC से मुतल्लिका कोई ना कोई ख़बर सुनने देखने को मिले। तो ये जो नई अनाउंसमेंट KYC से मुतल्लिका पाई नेटवर्क ने लगाई है, इसमें हमारे देखने सुनने के लिए बहुत कुछ है और गुड न्यूज़ है और अच्छी खबर है। और अच्छी खबर ये है कि अनकरीब पाई नेटवर्क जो है वो बड़े पैमाने पर KYC का आगाज़ करने जा रहा है। अब जिस अंदाज से हमें इंतज़ार था कि पाई नेटवर्क जो है वो हमें मास KYC देगा, इस अनाउंसमेंट से हमें ये अंदाज़ा होता है कि शायद मास KYC का आगाज़ तो ना किया जाए, लेकिन लगभग जो ओवरऑल पाई नेटवर्क की कम्युनिटी है उसके तकरीबन 20% मज़ीद लोगों का जो रहते हैं KYC करने से रहते हैं। वैसे तो ज़्यादा आवाम रहती है, लेकिन कम से कम जो 20% मज़ीद लोगों की KYC जो है वो मुतवक्को है आनी। और इस अनाउंसमेंट को अगर हम मज़ीद पढ़ने के लिए और सादा ज़ुबान में आपको समझाने के लिए हम रीड मोर पर क्लिक करें तो ये पाई नेटवर्क का जो होम पेज है, पाई नेटवर्क की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो खुल जाती है। और यहाँ पे मैं आपको सादा ज़ुबान में समझाता हूँ, बताता हूँ कि इसमें पाई नेटवर्क ने क्या बताया है इस नई अनाउंसमेंट में। तो काफ़ी तफसीलन KYC से मुतल्लिका उन्होंने बताया है। लेकिन अभी जो KYC हुई है, लगभग 27 लाख लोगों की KYC अब तक हो चुकी है और 27 लाख लोगों ने KYC में हिस्सा लिया है, जिसमें से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनकी KYC पेंडिंग में जा रही है। लेकिन लगभग 2 मिलियन लोगों की, यानी तकरीबन 20 लाख लोगों की KYC जो है वो अप्रूव्ड हो चुकी है। और वो जो है वो गाहे बगाहे जैसे जैसे लोगों को समझ आ रही है वो अपने जो बैलेंस हैं वो मेन नेट में ट्रांसफ़र भी कर रहे हैं, यानी माइग्रेशन का अमल भी जारी सारी है। अब जो ये जो अनाउंसमेंट आई है, इस अनाउंसमेंट की अगर बात की जाए तो इस अनाउंसमेंट में पाई नेटवर्क ने एक तासुर दिया है। पाई नेटवर्क ने तासुर ये दिया है कि वो इस पूरे प्रोसेस को, पूरी कम्युनिटी को इंतहाई ईमानदाराना तरीके से लेकर चलना चाहते हैं। यानी कि देखा जाए तो उनका तासुर ये मिलता है कि काफ़ी हद तक वो इस जो अब तक का जो अमल है KYC का, जो लोग KYC पास करके आगे पहुँचे हैं उनसे गैर मुतमईन दिखाई देते हैं। और इन्होंने अपनी इस अनाउंसमेंट में यही बताने की कोशिश की है कि अपना अंदाज़ा, अपना तासुर यही बताने की कोशिश की है कि उन्हें लगता है कि अब भी काफ़ी स्पेस है, काफ़ी जो है वो गुंजाइश मौजूद है मज़ीद बेहतरी की, क्योंकि अभी भी उन्हें लगता है कि बहुत सारी जो फेक आईडीज़ थी, बोट्स जो थे, वो भी KYC पास करके आगे सिस्टम में निकल चुके हैं। और बहुत सारी KYCs ऐसी भी थी जो कि बज़ाहिर फेल नहीं होनी चाहिए थी, वो जो है वो नाकाम हो गई हैं। सो उस लिहाज से देखा जाए तो उन्होंने इस अपनी जो नई अनाउंसमेंट है इसमें ये बताने की कोशिश की है कि उन्होंने अपने सिस्टम को इम्प्रूव किया है और लगभग एक हफ़्ते के वक्फे के बाद वो लगभग 20% लोगों की जो है वो KYC मज़ीद जो है बड़े पैमाने पर देने का इरादा रखते हैं। ठीक है जी, आने वाले वक्त में। और थोड़ी सी जो उनको बग्स या कोई प्रॉब्लम लोगों को जो फेस हो रहे थे और लोगों की तवसत से उन तक फीडबैक लोगों का पहुंचा, तो उसको उन्होंने बेहतर करने की कोशिश की है। मुख्तलिफ़ डिवाइसेस पर कैमरास की जो फ़ोटो लेने की जो सलाहियत थी, ख़ास तौर पर जो पुराने फ़ोन थे उनमें मसाइल का सामना था लोगों को, उसको बेहतर करने की कोशिश की गई है। इसके अलावा जो है वैलिडेशन का जो निज़ाम है उसको भी बेहतर करने की कोशिश की गई है। और ज़ाहिर बात है जब ये 20% लोगों के पास KYC का ऑप्शन जाएगा, और अब काफ़ी हद तक बहुत सारे लोगों ने ये जो टाइम पीरियड था इस दौरान एक दूसरे से पूछ कर, देख कर, सुन कर और आपस में बहस व मुबाहिसा करके ये चीज़ अंदाज़ा लगा लिया है, आपस में डिस्कस करके कि कहाँ कहाँ प्रॉब्लम आ रही हैं। अगर किसी की KYC पास हो गई है तो किस वजह से हुई है, और किसी की अगर KYC पास होने से रह गई है, पेंडिंग में चली गई है, तो उसकी क्या क्या वजूहात हो सकती हैं।
ٹھیک ہے جی. تو موسٹلی لوگوں کو جو ہے وہ ان کے جو دستاویزات تھے وہ مطلب ہے کہ انہوں نے اس انداز سے سبمٹ نہیں کروائے جو کہ نیٹ ورک کی جو ریکوائرمنٹ تھی. ٹھیک ہے جی. اب اگر پاکستانیوں کی بات کی جائے، ہم اپنی بات کریں گے، تو زیادہ تر لوگوں نے جو جناب اردو شناختی کارڈ کا بھی استعمال کیا، پاسپورٹ کا بھی کیا، اسمارٹ کارڈ کا بھی کیا. لیکن جو اردو شناختی کارڈ والے حضرات ہیں ان کو کوشش کرنی چاہیے کہ جب تک آپ کو موقع ملتا ہے KYC کا، اس دوران آپ اسمارٹ کارڈ بنوا لیجئے، کیونکہ اسمارٹ کارڈ سے ہی آپ جو ہے وہ کامیابی کے ساتھ اپنی KYC پاس کر سکتے ہیں. اردو کے ساتھ بھی ہو جاتی ہے، یہ نہیں کہ اردو کے ساتھ نہیں ہوتی. بہت سارے احباب اردو کے ساتھ بھی اپنی KYC اپروو کروا کے بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن اس کے اندر بس سمپل سی بات ہے کہ آپ کی جو اعداد و شمار ہیں، یعنی تاریخ پیدائش وغیرہ، تاریخ تنسیخ شناختی کارڈ کی، تاریخ اجرا وغیرہ، یہ ساری چیزیں جو ہے وہ واضح نظر آنی چاہیے. اس کے علاوہ جو آج آپ کی شکل، صورت، ہیئت ہے وہ، اور جو شناختی کارڈ کے اوپر آپ کی تصویر ہے وہ، یہ دونوں میچ ہونی چاہیے. یعنی اگر کسی تیسرے شخص کو دکھا کے آپ کی تصویر جو آپ کے شناختی کارڈ پر لگی ہے اور آپ کی سیلفی تازہ ترین، جو ظاہری بات ہے آپ KYC جمع کرواتے وقت جمع کروائیں گے، تصویر لیں گے، سیلفی لیں گے، وہ اگر ایک تیسرے شخص کو دکھائی جائے تو جو انجان ہو، یعنی جس طرح ویلیڈیٹر کے پاس جائے گی تو وہ جج کر سکے اور کہہ سکے کہ ہاں جی یہ ایک ہی شخص کی تصاویر ہے. ٹھیک ہے. اگر یہ فرق نہیں لگتا آپ کو تو پھر آپ اردو کے ساتھ بھی KYC کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. لیکن بہتر یہ ہے کہ کسی قسم کا وہام یا جھول نہ رہے. آپ کوشش کریں کہ آپ جو KYC ہے وہ اسمارٹ کارڈ کے ساتھ، ڈرائیونگ لائسنس کے ساتھ، یا پھر آپ کیجئے اسمارٹ کارڈ کے ساتھ، پاسپورٹ کے ساتھ. ٹھیک ہے جی. پاسپورٹ، اسمارٹ کارڈ یا پھر ڈرائیونگ لائسنس. ٹھیک ہو گیا جی. اور اس کے بعد جناب KYC کا جو عمل ہے وہ تقریباً دسمبر کی 15 تاریخ سے اس کا سلاٹس جو نئے ہیں وہ آنے شروع ہو جائیں گے. اور اس دفعہ کبھی امید ہے انہیں کہ جو پچھلی دفعہ کا جو ایک سیشن گزرا ہے KYC کا، اس میں جتنے بھی کمی بیشیاں تھیں وہ اب دور کر لی گئی ہیں اور زیادہ بہتر انداز میں جو ہے وہ KYC ہوگی، یہ 20% لوگوں کی. اور یہاں جو KYC لوگ کریں گے اس دورانیے میں، یہ جو ابھی نیا سلسلہ شروع ہو رہا ہے، یہ نیا دور ہے KYC کا، کچھ سسٹم میں بہتریاں لا کے اس کے بعد یہ اندازہ لگایا جائے گا کہ ہاں اب سسٹم اس قابل ہے کہ اب ماس KYC جاری کی جا سکتی ہے. تو ماس KYC پھر اس کے بعد بھی تمام جو کمیونٹی ہے اس کے لیے جاری کر دی جائے گی. تو لب لباب اس تمام جو یہ اناؤنسمنٹ ہوم سکرین کے اوپر لگی ہے، اس کا یہ بنتا ہے کہ سسٹم کو بہتر کیا گیا ہے. اسی لیے قدر تاخیر کے بعد، یعنی تقریباً جولائی کے مہینے میں KYC کا آغاز ہوا تھا باضابطہ طور پر ابھی، اور اس کے بعد جو ہے جتنے لوگ کر سکے تھے، جتنے لوگوں کے پاس KYC کا سلاٹ آیا تھا، اس کے بعد وہ ویلیڈیٹرز بنے، اس میں سے پھر ویلیڈیشنز ہوئیں، پھر لوگوں نے مسائل کا سامنا جن کو رہا وہ ایک دوسرے سے ڈسکس کیے. پھر یہ جو لگ بھگ 5 مہینے کا جو یہ 5 سے 6 مہینے کا جو یہ دورانیہ گزرا، اس میں جو پائی کے جو ڈیولپرز ہیں انہوں نے منتظمین ہیں جو انہوں نے اس کو سسٹم کے اندر جو بھی کمی بیشی تھی اس کو بہتر کرنے کی کوشش کی ہے. اور ایک بہتر سیٹ اپ کے ساتھ اس دفعہ پھر آپ کو ہفتے کے بعد، لگ بھگ 1 ہفتے کے بعد، یعنی اسی اناؤنسمنٹ میں اس چیز کا تذکرہ کیا گیا کہ 1 ہفتے کے بعد آپ کو موقع ملے گا ایک دفعہ پھر KYC کرنے کا، لیکن سلیکٹیو یوزرز کی KYC آئے گی. ٹھیک ہے. تو اس کے لیے تیار رہیے اور کوشش کیجیے کہ اسمارٹ کارڈ کے ساتھ یا پاسپورٹ کے ساتھ اپنی KYC مکمل کیجیے. تو یہ تھی جدید ترین اپڈیٹ، تازہ ترین اپڈیٹ. اور مزید خبریں اور مزید جو تفصیلات ہیں پائی نیٹ ورک کے حوالے سے یا کرپٹو کے حوالے سے، اگر آپ ان سے آگاہ رہنا چاہتے ہیں تو چینل کو کر لیجیے گا سبسکرائب اور بیل آئیکن کو ضرور کلک کیجیے گا تاکہ ہم آئندہ جو بھی ویڈیو پوسٹ کریں وہ آپ تک بر وقت پہنچ سکے. بہت شکریہ. اللہ رکھا، نبی رکھا، علی رکھا.